वफाकी बजट आज 2024-25 पेश किया जाएगा। बजट का हुजम 18,900 अरब रुपए होगा। तनख्वाहों में 10 से 15% तक इजाफा मुतवक्के। टैक्स हदफ हासिल करने के लिए हर तरह का इस्तिस्ना खत्म करने का फैसला। ज़रूरी अशिया, बीज, खाद, ट्रैक्टर और दीगर आलात पर मुकम्मल सेल्स टैक्स आयद किया जाएगा। खुराक, दवाओं और स्टेशनरी पर 10% सेल्स टैक्स लगाने की तजवीज़। तवानाई के शोबे में सब्सिडी के लिए 800 अरब रुपए मुख्तस होंगे। सूद और कर्जों की अदायगियों का तखमीना 9.5 ट्रिलियन रुपए लगाया गया। मुल्क में कोई मुकद्दस गाय नहीं, सबको अपने हिस्से का किरदार अदा करना होगा। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं, खैरात से स्कूल और अस्पताल चल सकते हैं, मुल्क नहीं। मुल्क सिर्फ टैक्स से चलते हैं। बिजली की तकसीमकार कंपनियों को प्राइवेटाइज करेंगे। एयरपोर्ट की आउटसोर्सिंग जारी रहेगी। स्टील मिल्स में गैस भी चल रही है, बिल भी आ रही हैं, लेकिन काम नहीं हो रहा। नेशनल बैंक समेत दीगर बैंकों और मालियाती इदारों की भी निष्कारी करेंगे। हुकूमत पासकों को अपने पास नहीं रखेगी। हुकूमत अहम अहदाफ के हुसूल में नाकाम, लेकिन मुल्क में आने लगा मुआशी इस्तेहकाम। महंगाई की शरह कम होकर 11% पर आ गई। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने इक़्तिसादी सर्वे पेश कर दिया। महंगाई हदफ से 3.5% ज़ायद रही। मालियाती खसारा हदफ से 20% ज़ायद रहा। रवा माली साल सरमायाकारी लाने का हदफ भी हासिल न किया जा सका। बैरूनी सरमायाकारी में 8.1% इजाफा रिकॉर्ड। बरामदात में 10.6% इजाफा। दरामदात में 2.4% कमी। एफबीआर टैक्स महसूलात में 30.8% इजाफा हुआ। स्मगलिंग पर कंट्रोल से डॉलर 278 रुपए का हुआ। स्टॉक मार्केट 73,754 पॉइंट तक पहुंची। इक्तिसादी सर्वे रिपोर्ट, जीडीपी ग्रोथ 2.38%, ज़राई शोबे की ग्रोथ 6.25%, सनतों की 1.2% रिकॉर्ड की गई। सीमेंट की पैदावार में 3%, ट्रैक्टर्स में 54.6%, खाद की पैदावार में 14.5% इजाफा हुआ। दूध की कीमत 7% बढ़ी। चीनी की 144 रुपए फी किलो रही। अंडे 252 से 257 रुपए फी दर्जन। बासमती चावल 210 से 217 रुपए फी किलो हो गए। मुल्क में 15 से 24 साल तक के नौजवान बेरोजगारी की शरह 11.1% रही। 25 से 34 साल के अफराद में बेरोजगारी की शरह 7.3% रिकॉर्ड। 15 से 24 साल तक की खवातीन में मर्दों के मुकाबले में बेरोजगारी की शरह ज्यादा रही। इक्तिसादी सर्वे के मुताबिक मुल्क में 2,99,000 डॉक्टर्स, 1,27,000 नर्सेज। एक साल में मुल्क की आबादी में 2.5% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। मुल्क पर मजमूई कर्जों का मजमूई हुजम 67,525 अरब रुपए तक पहुंच गया। इक़्तिसादी सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक मुकामी कर्जों में 4,644 अरब रुपए इजाफा। बैरूनी कर्जों का हुजम 24,093 अरब रुपए रिकॉर्ड किया गया। जीडीपी का मजमूई हुजम 1,06,045 अरब रुपए रहा। IMF प्रोग्राम के सिवा कोई प्लान भी नहीं, मुआहिदा करना ही बड़ी कामयाबी है। मुज़ाकरात में मुस्बत पेशरफ्त हुई, नए प्रोग्राम के लिए पुरुम्मीद हैं। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं, ज़राअत के शोबे में सबसे ज़्यादा तरक्की हुई। स्टॉक मार्केट में गैर मुल्की सरमायाकारी आ रही है। महंगाई 48% से 11% पर आ गई, जल्द सिंगल डिजिट पर आ जाएगी। खाने पीने की अशिया सस्ती, पॉलिसी रेट बदतदरीज कम हो रहा है। रुपए की कदर में इस्तेहकाम रहा। टैक्स टू जीडीपी बढ़ाना है, शरह सूद मजीद कम करनी है। मौजूदा मुआशी इस्तेहकाम किसी एक फैसले का नतीजा नहीं है। वज़ीर मुमलिकत ख़ज़ाना अली परवेज़ मलिक कहते हैं, आज हमारे पास वाफिर बिजली मौजूद है। सबको अपनी आमदनी के मुताबिक मुल्क की तरक्की में किरदार अदा करना होगा। जल्द ही मज़ीद अच्छी खबरें सुनने को मिलेंगी। वज़ीर आज़म ने फैसला किया कि इस्लाहात के रास्ते पर चलकर मुल्क को ठीक किया जाए। मुल्क में मुआशी इस्तेहकाम को मुस्तकिल बनाना है। गरीब अवाम पर मज़ीद बोझ डालने से रोकना है। हुकूमत मईशत को दस्तावेजी शक्ल देने के लिए आम कर रही है। वफाकी काबीना का अजलास आज फिर होगा। बजट की मंजूरी दी जाएगी। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत काबीना अजलास गुज़िश्ता रोज़ भी हुआ। शहबाज शरीफ ने कहा, चीन का दौरा कामयाब रहा। सीपेक के दूसरे मरहले पर मुस्बत गुफ्तगू हुई।
دورے میں سیکیورٹی معاملات ایجنڈے میں سر فہرست تھے۔ چین کا وفد جلد پاکستان کا دورہ کرے گا۔ ادھر وزیر اعظم کی زیر صدارت صدر مملکت سے ملاقات، بجٹ منظوری کے لیے پیپلز پارٹی کی حمایت کی درخواست، صدر کی معاشی اہداف کے حصول میں تعاون کی یقین دہانی۔ وزیر اعظم سے وزیر خزانہ سمیت معاشی ٹیم کی بھی ملاقات، اقتصادی سروے کی دستاویزی پیش کی گئی۔ پیپلز پارٹی کا بجٹ پر اعتماد میں نہ لینے پر اظہار تشویش، بلاول بھٹو کی زیر صدارت پارلیمانی پارٹی کا اجلاس، ارکان نون لیگ کے خلاف شکایات کے انبار لگا دیے۔ کہا پنجاب میں پیپلز پارٹی کے خلاف سیاسی انتقامی کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ اجلاس میں بجٹ تجاویز پر کمیٹی کو حکومت سے رابطے کے لیے آج تک کی مہلت۔ پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس آج 2:30 بجے دوبارہ ہوگا۔ پیپلز پارٹی بجٹ اجلاس سے پہلے حمایت یا مخالفت کا فیصلہ آج کرے گی۔ آئندہ مالی سال کا بجٹ کیسا ہوگا؟ معاشی اہداف کیا ہوں گے؟ عوام پر کتنے ٹیکس لگیں گے اور کتنا ریلیف ملے گا؟ بجٹ سے متعلق ایک نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن میں سینئر تجزیہ کاروں کی پینل ڈسکشن، سینئر صحافی فہد حسین، محمد مالک، اجمل جامی، علی حیدر، فروا وحید، بطول راجپوت کی شرکت، ماہر معیشت ڈاکٹر قیس اسلم اور ڈاکٹر اکرام الحق کے جانبدار تبصرے اور تجزیے۔ حکومت کا عید الاضحیٰ پر 3 چھٹیوں کا اعلان، عید القربان پر 17 سے 19 جون تک سرکاری تعطیلات ہوں گی۔ وزیر اعظم نے کابینہ ڈویژن کی سمری کی منظوری دے دی۔ پنجاب حکومت کا بھی 17 سے 19 جون تک چھٹیوں کا اعلان۔ شہدائے وطن کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ایف سی شہداء پریڈ، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے شب قدر چارسدہ میں تقریب میں شرکت کی۔ کمانڈان ایف سی معظم جان ساری اور اعلیٰ حکام نے وزیر داخلہ کا خیر مقدم کیا۔ محسن نقوی کی یادگار شہداء پر حاضری، پھول رکھے اور فاتحہ خوانی کی۔ وزیر داخلہ نے تقریب سے خطاب میں شہداء پیکج کو 30 لاکھ روپے سے 1 کروڑ روپے تک بڑھانے کا اعلان کیا۔ پہلے محسن نقوی کی سرجری ہونی چاہیے، وہ الیکشن کرانے میں ناکام رہے۔ پانی پی ٹی آئی کی صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو، کہا فوجی شہید ہو رہے ہیں، اسلام آباد میں ڈکیتیاں ہو رہی ہیں، ان کو کوئی پرواہ نہیں۔ جو پارٹی میدان میں نہیں آئی اس کو جتایا جائے گا۔ الیکشن کا پوسٹ مارٹم ہونا چاہیے، پی ٹی آئی کے لوگ جہاں کنونشن کرتے ہیں ان کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ پارٹی کو پیغام دیا ہے تیاریاں مکمل کر لیں، ملک بھر میں احتجاج ہوگا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے نئے الیکشن ٹریبیونل کو کارروائی سے روک دیا۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کا الیکشن ٹریبیونل تبدیل کرنے پر اظہار برہمی۔ الیکشن ایکٹ ترمیمی آرڈیننس کے خلاف درخواستوں پر سماعت، چیف جسٹس نے ریمارکس دیے، بظاہر الیکشن کمیشن کا فیصلہ درست نہیں ہے، وہ شاہکار آرڈر دکھائے تو صحیح ہے کس کے پاس۔ پروسیجر مکمل نہ ہونے پر ٹریبیونل ہی تبدیل کر دیا گیا، اگر کسی آرڈر سے اعتراض ہے تو اسے چیلنج کریں۔ سپریم کورٹ کا مونال سمیت نیشنل پارک میں قائم تمام ریسٹورنٹس بند کرنے کا حکم، ریسٹورنٹس 3 ماہ میں منتقل کرنے کی ہدایت۔ نیشنل پارک میں ریسٹورنٹس کو دی گئی تمام لیزیں کالعدم کرا دی گئیں۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس دیے، خیبر پختونخوا کے نیشنل پارک ایریا میں تجارتی سرگرمیاں بند کر دیں، عدالتی کارروائی کا تحریری حکم نامہ بعد میں جاری کریں گے۔ بڑھتی گرمی کے پیش نظر ملک میں کم سے کم لوڈ شیڈنگ کی جائے، وزیر اعظم شہباز شریف کی لوڈ شیڈنگ اور بجلی چوری کے حوالے سے جائزہ اجلاس میں ہدایت۔ بریفنگ میں بتایا گیا، انسداد بجلی چوری مہم 1,60,000 سے زائد ایف آئی آر درج کی گئی، 79,000 سے زائد افراد کو گرفتار کیا جا چکا۔ وزیر اعظم کی ملک میں اوور بلنگ کے سدبات کی ہدایت۔ نواز شریف کینسر کیئر ہسپتال کے پہلے فیز کی تعمیر شروع، لاہور میں سرکاری کینسر ہسپتال کے منصوبے پر لاگت 46 ارب روپے ہوگی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس میں بریفنگ، مریم نواز نے نواز شریف کینسر کیئر کے پہلے مرحلے میں بیڈز کی تعداد 100 سے بڑھا کر 150 کرنے کی ہدایت۔ کینسر کیئر کلینک، ڈاکٹروں کی رہائش گاہ، سرائے، کیفے، سولر شیڈ پارکنگ ہوگی۔ دوسرے مرحلے میں ہسپتالوں میں 280 بیڈ سے زائد توسیع کی جائے گی۔
तंबाकू नोशी करने वाले हो जाए होशियार, धुआं छोड़ना अब होगा मजीद दुश्वार। हुकूमत सिगरेट मजीद महंगे करने को तैयार। बजट में सिगरेट पर टैक्स की शरह 50% तक बढ़ाने की तजवीज़। नए बजट में ऑटो इंडस्ट्री पर भी नए टैक्स लगाने का प्लान। मुल्क में गाड़ियां भी महंगी होने का इम्कान। बजट में मोटर गाड़ियों की ड्यूटी और टैक्स ढांचे में तरमीम मुतवक्के। मुजवज़ा तब्दीलियों के सार्फिन और ऑटो इंडस्ट्री दोनों पर असरात मुरतब होंगे। माली साल 2024-25 के लिए पंजाब का बजट 13 जून को पेश किया जाएगा। पंजाब असेंबली सेक्रेटेरिएट ने बजट इजलास के लिए बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया। बजट इजलास की सदारत स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक मोहम्मद अहमद खान करेंगे। असेंबली इजलास से कबल पंजाब काबीना का इजलास भी होगा। वफाकी हुकूमत का कराची में रेंजर्स की तैनाती में तोसी का फैसला। वज़ीर आज़म ने वफाकी काबीना से असम्बली की मंजूरी लेने की इजाज़त दे दी। कराची में सिंध रेंजर्स की तैनाती में 6 माह की तोसी का फैसला किया गया। सिंध हुकूमत ने रेंजर्स की तैनाती में तोसी की दरख्वास्त की थी। कराची में सिंध रेंजर्स की तैनाती की मुद्दत 12 जून को ख़त्म हो रही है। रेलवे के मुसाफिरों के लिए खुशखबरी। ईद पर किराया में 25% कमी। पाकिस्तान रेलवे हेडक्वार्टर्स की तरफ से ईद पर किराया में रियायत का ऐलान कर दिया गया। किराया में रियायत रेलवे के ज़ेरे इंतज़ाम तमाम मुसाफिर ट्रेनों की तमाम क्लासेस पर होगी। ईद स्पेशल ट्रेनों पर रियायत का इतलाक़ नहीं होगा। रियायत का इतलाक़ सिर्फ करंट बुकिंग पर होगा।